दाबातुल अर्ज़ ज़मीन का एक ऐसा जानवर जो कुर्बे क़यामत ज़मीन फाड़ के ज़मीन से निकलेगा। दाबातुल अर्ज़ क़यामत की एक ऐसी निशानी जो मुसलमानों और काफिरों के दरमियान फ़र्क कर देगी। एक ऐसा जानवर जो मुसलमानों के चेहरे रोशन और काफिरों के चेहरे स्याह कर देगा। आज की इस वीडियो में आप दाबातुल अर्ज़ के बारे में जानेंगे कि कुरान और हदीस इसके बारे में क्या कहते हैं। दाबातुल अर्ज़ दोस्तों, दाबातुल अर्ज़ से मुराद एक अजीबो खलकत और नादर शक्ल का जानवर है जो मस्ते हरम से कोहे सफ़ा और मरवा के दरमियान से बरामद होगा, जिसका जिक्र कुरान मजीद में भी है। उलमा ने लिखा है कि वो जानवर चुपाहे की सूरत में होगा, जिसकी तराजी 60 गज की होगी। उसकी नमोदार होने की सूरत ये होगी, वो कोहे सफ़ा जो काबा की मशरक़ की जानब वाक़या है, यकायक ज़लज़ले से फट जाएगा और उसमें से ये जानवर निकलेगा। उसके हाथ में मूसा अलैहिस्सलाम का असा होगा और दूसरे हाथ में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी होगी। तमाम शहरों और इलाकों में इतनी तेज़ी से जाएगा कि कोई फ़र्द बशर उसका पीछा न कर सकेगा और दौड़ में उसका मुकाबला भी न कर सकेगा। जहाँ जहाँ जाएगा हर शख्स पर निशान लगाता जाएगा। जो साहिब ईमान होगा उसको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असासा छुएगा और उसकी पेशानी पर मोमन लिख देगा, और जो काफर होगा उस पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी से स्याह मोहर लगा देगा और उसके मुंह पर काफर लिख देगा। दोस्तों, तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक जिस जानवर का यहाँ जिक्र है, ये लोगों के बिल्कुल बिगड़ जाने और दीन हक को छोड़ बैठने के वक़्त ज़ाहिर होगा, जबकि लोगों ने दीन हक को बदल दिया होगा। बाज़ कहते हैं ये मक्का शरीफ से निकलेगा, बाज़ कहते हैं कि ये किसी और जगह से, जिसकी तफसील हम आपको आगे बताएंगे। कहते हैं वो जानवर बोलेगा, बातें भी करेगा और कहेगा लोग अल्लाह की आयतों का यकीन नहीं करते थे। इब्ने जरीर उसी को मुख्तार कहते हैं, लेकिन इस कौल में नज़र है, वल्लाहु आलम। इब्ने अब्बास का कौल है कि वो उन्हें ज़ख्मी करेगा, और एक रिवायत में है और वो ये दोनों करेगा। ये कौल बहुत अच्छा है और दोनों बातों में कोई तज़ाद भी नहीं, वल्लाहु आलम। दोस्तों, वो अहादीस जो दाबातुल अर्ज़ के बारे में मरवी हैं, इनमें से कुछ हम आपको बयान करते हैं। अबू दाऊद में है कि दाबातुल अर्ज़ 3 मरतबा निकलेगा, दूर दराज के जंगल से ज़ाहिर होगा, उसका जिक्र शहर मक्का तक ना पहुँचेगा, फिर लंबे ज़माने के बाद दोबारा निकलेगा और लोगों की ज़बानों पर उसका किस्सा चर्चा होगा, यहाँ तक कि मक्का में भी उसकी शोहरत पहुँचेगी। फिर जब लोग अल्लाह की सबसे ज़्यादा हुर्मत और अज़मत वाली मस्जिदुल हराम में होंगे, उसी वक़्त अचानक दाबातुल अर्ज़ उन्हें वहीं दिखाई देगा कि रुकने मकाम के दरमियान अपने सर से मट्टी झाड़ रहा होगा। लोग उसको देखकर इधर उधर होने लगेंगे। ये मोमनों की जमात के पास जाएगा और उनके मुंह को मिसली रोशन सितारे मुनव्वर कर देगा। उनसे भागकर ना कोई भाग सकता है, ना छुप सकेगा। यहाँ तक कि एक शख्स उसको देखकर नमाज को खड़ा हो जाएगा। ये उसको कहेगा अब नमाज को खड़ा हुआ है, फिर उसकी पेशानी पर निशान कर देगा और चला जाएगा। उसके इन निशानात के बाद काफिर मोमन का साफ साफ इम्तियाज़ हो जाएगा, यहाँ तक कि मोमन काफिर से कहेगा कि ए काफिर मेरा हक अदा कर, और काफिर मोमन से कहेगा ए मोमन मेरा हक अदा कर। ये रवायत हुज़ैफ़ा बिन असीद से मौक़फ़न भी मरवी है। एक दूसरी रवायत में है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में होगा, जबकि आप बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ़ कर रहे होंगे, और उसकी असनाद सही नहीं है। सही मुस्लिम में है कि सबसे पहले जो निशानी ज़ाहिर होगी वो सूरज का मगरब से निकलना और दाबातुल अर्ज़ का ज़ही के वक़्त आ जाना है। इन दोनों में से जो पहले होगा इसके बाद ही दूसरा होगा। इसके अलावा सही मुस्लिम शरीफ में है, आपने फरमाया 6 चीज़ों की आमद से पहले नेक अमाल कर लो। सूरज का मगरब से निकलना, धुएँ का आना, दज्जाल का आना और दाबातुल अर्ज़ का आना। ये हदीस और सनदों से दूसरी किताबों में भी है। अबू दाऊद तयालसी में है
کہ دعوت الارض کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لکڑی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی۔ کافروں کی ناک پر لکڑی سے مہر لگائے گا، مومنوں کے منہ انگوٹھی سے منور کرے گا، یہاں تک کہ ایک دسترخوان پر بیٹھے ہوئے مومن کافر سب ظاہر ہو جائیں گے۔ ایک اور حدیث میں جو مسند احمد میں ہے روایت ہے کہ کافروں کے ناک پر انگوٹھی سے مہر لگائے گا، مومنوں کے چہرے لکڑی سے چمکائے گا۔ ابن ماجہ میں حضرت بریدہ سے روایت ہے کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر مکہ کے پاس ایک جنگل میں گئے۔ میں نے دیکھا کہ ایک خشک زمین ہے جس کے ارد گرد ریت ہے۔ فرمانے لگے یہیں سے دعوت الارض نکلے گا۔ ابن بریدہ کہتے ہیں کہ اس کے کئی سال بعد میں حج کے لیے نکلا تو مجھے لکڑی دکھائی دی جو میرے اس لکڑی کے برابر تھی۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ اس کے 4 پیر ہوں گے، صفا کی کھڑ سے نکلے گا، بہت تیزی سے خروج کرے گا جیسے کوئی تیز رفتار گھوڑا ہو، لیکن 3 دن میں اس کے جسم کا تیسرا حصہ بھی نہ نکلا ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب اس کی بابت پوچھا گیا تو فرمایا جیاد میں ایک چٹان ہے، اس کے نیچے سے نکلے گا، میں اگر وہاں ہوتا تو وہ چٹان دکھا دیتا۔ یہ سیدھا مشرق کی طرف جائے گا اور شور سے جائے گا کہ ہر طرف اس کی آواز پہنچے گی، پھر شام کی طرف جائے گا، وہاں بھی چیخ لگا کر پھر یمن کی طرف جائے گا، یہاں بھی واز لگا کر شام کے وقت مکہ سے چل کر صبح کو عفان پہنچ جائے گا۔ لوگوں نے پوچھا پھر کیا ہوگا؟ فرمایا کہ پھر مجھے معلوم نہیں۔ عبداللہ بن عمر کا قول ہے کہ مزدلفہ کی رات کو نکلے گا۔ حضرت عزیر کے ایک کلام کی حکایت ہے کہ سندوم کے نیچے سے یہ نکلے گا، اس کے کلام کو سب سنیں گے، حاملہ کے حمل وقت سے پہلے گر جائیں گے، میٹھا پانی کڑوا ہو جائے گا، دوست دشمن ہو جائیں گے، حکمت جل جائے گی، علم اٹھ جائے گا، نیچے کی زمین باتیں کرے گی، انسان کی وہ تمنائیں ہوگی جو بھی پوری نہ ہوں، ان چیزوں کی کوشش ہوگی جو حاصل نہ ہوں، اس بارے میں کام کریں گے جسے کھائیں گے نہیں۔ دوستو اس حوالے سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ اس کے جسم پر سبز رنگ ہوں گے، اس کے 2 سینگوں کے درمیان سوار کے لیے ایک فرسخ رخ ہوگی۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ یہ موٹے نیزے یا بالے کی طرح کا ہوگا۔ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس کے بال ہوں گے، کھر ہوں گے، داڑھی ہوگی، دم نہ ہوگی، 3 دن میں بمشکل 1/3 باہر آئے گا، حالانکہ تیز گھوڑے کی چال چلتا ہوگا۔ اسی طرح ابو زبیر کا قول ہے کہ اس کا سر بیل کے سر کے مشابہ ہوگا، آنکھیں خنزیر کی آنکھوں کے مشابہ ہوں گی، کان ہاتھی جیسے ہوں گے، سینگ کی جگہ اونٹ کی طرح ہوگی، شتر مرغ جیسی گردن ہوگی، شیر جیسا سینہ ہوگا، چیتے جیسا رنگ ہوگا، بلی جیسی کمر ہوگی، مینڈے جیسی دم ہوگی، اونٹ جیسے پاؤں ہوں گے، ہر 2 جوڑ کے درمیان 12 گز کا فاصلہ ہوگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لکڑی اور دوسرے ہاتھ میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی۔ ہر مومن کے چہرے پر اپنے عصائے موسوی سے نشان کرے گا جو پھیل جائے گا اور چہرہ منور ہو جائے گا، اور کافر کے چہرے پر خاتمِ سلیمانی سے نشانی لگائے گا، جو پھیل جائے گا اس کا سارا چہرہ سیاہ ہو جائے گا۔ اس طرح مومن کافر ظاہر ہو جائیں گے، اور خرید و فروخت کے وقت، کھانے پینے کے وقت لوگ ایک دوسرے کو اے مومن اور اے کافر کہہ کر بلائیں گے۔ دعوت الارض ایک ایک کا نام لے کر ان کو جنت کی خوشخبری یا جہنم کی بدخبری سنائے گا۔ دوستو یہ تھی تفصیل دعوت الارض کے حوالے سے جو مختلف روایات میں بیان کی گئی ہیں اور آپ کے گوش گزار کی گئی۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جسے ہم نے بہت زیادہ محنت کے ساتھ بنایا ہے۔ پلیز اس ویڈیو کو شیئر، لائک اور ضرور کیجئے گا، اور اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجئے گا۔ ہم ملتے ہیں آپ کو ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک خدا حافظ۔